मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीज दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व तआला किसी बंदे को मुश्किल तरीन वक्त से निकाल कर उरूस पर लाना चाहता है, और जब बंदे को अल्लाह ताला मुश्किल हालात से निकालता है, इसमें कुछ ऐसी निशानियां और अलामत हैं कि जब बंदा उन चीज़ों पर डटकर अमल करता रहेगा और उन पर जमा रहेगा, तो यकीनन अल्लाह ताला उस बंदे को मुश्किल वक्त से निकाल कर उरूस पर ला देगा। क्या हैं वो अलामत और निशानियां कि जो बंदे को मुश्किल वक्त में भी करते रहना चाहिए? प्यारे अजीज़ों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इंशाल्लाह। देखें, दो सूरतें हैं मुश्किल हालात के आने की। पहली ये कि इंसान से बाज़ मर्तबा कुछ खताएं और कुछ गलतियां ऐसी हो जाती हैं कि जिसकी बुनियाद पर इस बंदे को उन गुनाहों की सज़ा मिलती है कि जिसको इंसान ये समझता है कि ये मेरे लिए मुश्किल हालात हैं। और दूसरी सूरत यह है कि बंदा तो बड़ा नेक है, नमाज का पाबंद है, ज़िक्र व अस्कार का भी पाबंद है, और अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल करने की मुकम्मल कोशिश करता है, लेकिन उस पर मुश्किल हालात बने हुए हैं। तो ये सज़ा नहीं है, बल्कि अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश और इम्तिहान है। और जब बंदा अल्लाह ताला की आजमाइश में आता है, और आजमाइश में आने के बाद जब बंदा अल्लाह की ज़ात पर और अल्लाह की कुदरत पर और अल्लाह की तरफ से मिलने वाले इनाम पर यकीन रखता है, तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला उसे अनकरीब एक बहुत बड़ी नेमत से नवाजेगा। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, मुश्किल के साथ आसानी है। तो यकीन रखना, उसकी कही हुई बात में हिकमत होती है, लेकिन हम नहीं समझते। वकाना अल्लाहु अलीमन हकीमा, और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला, बड़ी हिकमत वाला है। और कभी तो ऐसा होता है कि इंसानी ज़िंदगी में एक मर्तबा इतने ख़तरनाक हालात आते हैं कि इस चीज़ का कभी उसने अंदाज़ा नहीं किया होता, और कभी इसने ऐसे हालात का सोचा भी नहीं होता। लेकिन उस पर ऐसे हालात आते हैं ताकि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के ईमान को टटोले और उनके ईमान को देखे, क्या ये मेरी आजमाइश पर मुकम्मल तौर पर सब्र करता है या सब्र नहीं करता, या मुकम्मल तौर पर इसका मेरे ऊपर ईमान है या नहीं। क्या ये बंदे का, जिसको मैंने आजमाइश में मुब्तला किया है, जिसको मैंने हालात में घेर लिया है, तो क्या ये मुझसे मांगता है या नहीं मांगता, मुश्किल हालात के दूर होने के लिए मुझसे दुआएं करता है या नहीं करता। तो अल्लाह तबारक व तआला ये सारी चीज़ों में, मुसीबतों में, आजमाइश में, मुश्किल हालात में डालकर बंदे को आजमाता है। इस मौके पर हमें क्या करना है? पहले तो ये समझना है कि मोमिन को मुश्किल में बिखरना नहीं, निखरना है। और इस मौके पर सबसे पहली चीज़ है सब्र करें और अल्लाह पर भरोसा रखें। आपके आंसुओं से भीगी हुई कोई भी रात और तकलीफ में गुजरा हुआ कोई भी दिन कभी रायगा नहीं जाता, क्योंकि ज़िंदगी का हर आसान और तकलीफ दे लम्हा अल्लाह पाक के किसी अजीम मंसूबे का हिस्सा होता है, जो कभी तो जल्दी समझ में आ जाता है और कभी इंतज़ार करना पड़ता है। हर सब्र की एक कहानी है और हर दुआ की एक मंजिल है। कभी ये ना सोचना कि तुम्हारा ये सब्र बगैर फल के ही रह जाएगा, और कभी ये गुमान ना करना कि तुम्हारी दुआएं ज़ाया हो जाएंगी। और खूब अच्छी तरह समझ रखें कि दुख दर्द तकलीफ अगर अल्लाह की नाराज़गी होती तो नबियों को कभी ना मिलती। ये एक नेमत है जो इंसान को अल्लाह का रास्ता बताती है। तो इसलिए अगर आप किसी आजमाइश या तकलीफ से गुजर रहे हैं, तो ये सोचकर सब्र कर लें कि आप अल्लाह के पसंदीदा बंदों में से एक है। प्यारे अजीज़ों, क्योंकि वो अपने पसंदीदा बंदों को ही आजमाता है। और जब मामलात बहुत बिगड़ जाएं और हालात कंट्रोल में ना आए, तो दिल पर हाथ रखें और दिल की गहराइयों से पूरे यकीन के साथ इन अल्फाज को दोहराएं, मैं अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ, वो बिगड़े काम संवार देगा इंशाअल्लाह। और जो बंदा सब्र कर लेता है, सब्र पर डटा रहता है, तो ऐसी अलामत और निशानी है कि अल्लाह ताला इस सब्र के बदले उसको बेहतरीन चीज़ अता करेगा। अल्लाह तबारक व तआला उसको बेहतरीन इनामात से नवाजेगा। अल्लाह ताला उसकी कदर करेगा। अल्लाह ताला उसके सब्र की कदर करके उसको बेहतरीन अजर से नवाजेगा। दूसरी चीज़,
کہ جب بندہ مشکل حالات سے گزرتا ہے یا مصیبتوں میں گھر جاتا ہے، پھر اسے کوئی ذریعہ یا سبب بھی نظر نہیں آ رہا ہوتا، تو اس وقت کیا کرتا ہے؟ پیارے عزیز دوستو، کہ اللہ سے تعلق کو مضبوط نہیں کرتا، کہ نہ نماز سے قریب ہے، نہ ذکر و اذکار سے قریب ہے، بلکہ نماز سے بھی دور ہو گیا ہے اور ذکر و اذکار سے بھی دور ہوتا چلا گیا ہے۔ اور پھر اس کے دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ جب میں ان حالات سے نمٹ جاؤں گا اور جب یہ مشکل ترین وقت مجھ سے گزر جائے گا اور اپنی کوشش سے، اپنی محنت سے، اپنے دماغ سے یہ ساری چیزیں اور سارے حالات کو بدل دوں گا، تو پھر میں اللہ کی طرف آ جاؤں گا، پھر میں نماز پڑھوں گا، پھر میں ذکر و اذکار میں لگ جاؤں گا اور تسبیحات لے کر کے بیٹھ جاؤں گا۔ میرے عزیزو، یہ ہماری سوچ بالکل غلط ہے۔ مشکل وقت ہے اور مشکل ترین وقت میں اللہ سے مانگنا گویا کہ یہ مشکل حالات کو ختم کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ پیارے عزیز دوستو، مشکل ترین وقت میں اللہ کے ذکر کو نہ چھوڑنا اور اللہ کے ذکر کو کرتے رہنا اور اللہ کو یاد کرتے رہنا کہ ہمارے لیے مشکل وقت میں جب ہمارے ساتھ کوئی نہ ہو، اس وقت اللہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے، اور جب زبان و دل ذکر الہی سے تر ہو اور دل اللہ پر بھروسہ کر لے، تو زندگی کی سختیاں انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی، کیونکہ خلوت میں آنسوں سے چہرہ تر کرنے والے اور جلوت میں اپنی مسکراہٹ سے زندگی کا خیر مقدم کرنے والے لوگ ہی رب العالمین کے پسندیدہ ہیں، اور ہر مشکل میں رب ان کے لیے کافی ہے۔ تو دو چیزیں ہو گئیں، ایک تو صبر، جس شخص نے صبر کر لیا تو سمجھ لو کہ وہ کامیاب ہو چکا، اور دوسرا مشکل وقت میں اللہ کو یاد کرتے رہنا۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار کئی جگہوں پر ذکر کیا، ذکر کی ترکیب فرمائی ہے، ذکر کی تلقین فرمائی ہے۔ اور اب تیسری چیز کی طرف آتے ہیں۔ تیسری چیز ہے دعاؤں کا اہتمام کرنا۔ جب بندہ مشکل وقت میں ہوتا ہے تو پھر اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا، اسے کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ میں کیا کروں، تو مشکل وقت میں کثرت سے اللہ سے اپنے حالات کے بدلے کے لیے دعائیں کرتے رہنا۔ دعائیں اندیکھی ہوتی ہیں، لیکن وہ ناممکن چیزوں کو ممکن بنا دیتی ہیں۔ پیارے عزیزو، معجزات کرنا اللہ کا کام ہے، ہمارا کام بہت آسان ہے۔ دعا، یقین اور صبر، مسائل آزمائش تو سب پر آتی ہے، کوئی ان سے ہیرے کی مانند نکھرتا ہے تو کوئی اپنے آپ ہی کھو دیتا ہے۔ وہ آزمائش جس میں آپ ثابت قدمی سے ڈٹے رہیں اور رب کی نافرمانی سے بچے رہیں، وہ زمین سے اٹھا کر آسمان کی جنت کا بارث بنا دیتی ہے۔ درد کا سجدہ ہو اور اللہ نہ ملے، سسکیوں کی پکار ہو اور وہ نہ سنے، آنسوؤں سے بات کرو اور وہ آنسوؤں کی زبان کو نہ سمجھے، دل تکلیف سے پھٹ رہا ہو اور وہ تمہارے ٹوٹے دل کی تکلیف کو نہ سمجھے، صبر کی آخری حد ہو اور وہ نہ جانتا ہو، ویزان آنکھیں اس کو اٹھا کر دکھاؤ اور وہ دعاؤں پر کن فیا کن نہ کہے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ وہ رب بہت رحیم ہے، تمہارا ہاتھ تھام لے گا۔ تم اسے پکار کر دیکھو، اور جب تم مانگو تو یہ مانگو کہ وہ ان چیزوں میں تمہارے صبر کا امتحان نہ لے جن سے تم بے حد محبت کرتے ہو۔ اللہ دیکھتا ہے جب تم نم آنکھیں لیے آسمان کی جانب دیکھتے ہو، اللہ دیکھتا ہے جب تم دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر خاموش ہو جاتے ہو۔ اللہ واقف ہے تمہاری ہر تکلیف اور ہر پریشانی سے۔ اللہ کو اندازہ ہے جب تم صبر کرتے کرتے تھک جاتے ہو، اللہ کو ہر اس لمحے کی خبر ہے جب تم بے بس ہو کر خاموش ہو جاتے ہو۔ یقین رکھو، صبر رکھو، امید رکھنے والوں کو اللہ کبھی نا امید نہیں ہونے دیتا۔ جانتے ہو تم خاص کیوں ہو؟ کیونکہ تم ہر بار صبر کر لیتے ہو، تم شکوہ نہیں کرتے، تم خود کو بدل رہے ہو، تمہاری تنہائی میں رب سے باتیں ہوتی ہیں، تم نے مقصد حیات کو جاننا شروع کر دیا ہے۔ تمہاری امید اللہ سے ہے ان حالات میں جب کچھ بھی تمہارے حق میں نظر نہیں آتا، کیونکہ تمہیں اللہ نے چن لیا ہے، اور جن کو وہ چن لیتا ہے ان کو خاص کر دیتا ہے۔ پیارے عزیز دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔